पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में फिर धुंध छा गई। हद निगाह कम होने से मोटरवे M2 को लाहौर से पिंडी भटियां तक बंद कर दिया गया। M3 भी लाहौर से समुंदरी तक ट्रैफिक के लिए बंद। सियालकोट, नारोवाल, गुजरात, हाफजाबाद में भी धुंध ही धुंध। ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। जस्टिस काजी फाइज ईसा का वजीर आजम के खिलाफ केस सुनना मुनासिब नहीं। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने तरक्याती फंड्स केस का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। लिखा, जस्टिस काजी फाइज ईसा वजीर आजम के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर चुके हैं। इंसाफ के तकाजों के लिए उन्हें मुकदमा नहीं सुनना चाहिए। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने खुद भी गुमनाम व्हाट्सएप दस्तावेजात पर इत्मीनान का इजहार नहीं किया। अदालत ने अखज़ किया, वजीर आजम को आर्टिकल 248 का इस्तिस्ना हासिल है। बताया गया तरक्याती फंड्स का इस्तेमाल आइन के मुताबिक होगा, इसलिए केस चलाने की कोई वजह नहीं। कैसी जमहूरियत है जहां अरकान असम्बली वोट बेचते हैं। वजीर आजम इमरान खान ने कहा, हमने 3 मेंबर्स की कमेटी बना दी है जो इलेक्शन कमीशन को सबूत देगी। मजीद बोले, ऑपोजिशन चाहती है सेनेट में वोट खरीदें और अक्सरियत हासिल करें। खुफिया राय शुमारी हुई तो अपोजिशन वाले फिर रोएंगे। चोरों का टोला अपने आप को PDM कहता है। मैंने मुज़ाकरात की दावत दी मगर ये NRO मांगते हैं। सेनेट इलेक्शन में कामयाबी के लिए PDM क़यादत भी मुतहरिक। मौलाना फजल रहमान के नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी से टेलीफोनिक राब्ते। सेनेट इलेक्शन से मुतल्लिक सदारती ऑर्डिनेंस को तस्लीम न करने पर इत्तफाक। तीनों रहनुमाओं ने इत्तफाक किया कि PDM उम्मीदवारों की कामयाबी के लिए मिलकर काम करना होगा। टेलीफोनिक राब्तों के दौरान PDM के लॉन्ग मार्च और हुकूमत मुखालिफ धरने पर भी बातचीत। PTI के नाराज MPA खुरम लगारी का PTI को सेनेट इलेक्शन में वोट न देने का ऐलान। प्रोग्राम नाइट एडिशन के दौरान कहा, वो अकेले नहीं, उनके साथ 5 लोग हैं। अभी पहली किस्त है। सेनेट इलेक्शन से कबल सब सामने आ जाएंगे। पार्टी का हम पर हक है तो क्या हल्के के लोगों का कोई हक नहीं? पार्टी में हमारी आवाज नहीं सुनी जाती। घुट घुट कर मरने से बेहतर है एक ही बार मर जाओ। इलेक्शन कमीशन ने सेनेट इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया। उम्मीदवार कागजात नामजदगी आज और कल जमा करा सकेंगे। फहरिस्त 14 फरवरी और कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 15 और 16 फरवरी को होगी। एतराजात 19 और 20 फरवरी को निपटाए जाएंगे। नजरसानी शुदा फहरिस्त 21 फरवरी को जारी होगी। उम्मीदवार 22 फरवरी तक कागजात वापस ले सकेंगे। वफाकी सरकारी मुलाजमीन के मुतालबात पूरे हो गए खत्म। ग्रेड 19 तक वफाकी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 25% इजाफे पर इत्तफाक। मुआहदे में सूबों को भी मुलाजमीन की 25% तनख्वाह बढ़ाने की सिफारिश। बजट के बाद सरकारी मुलाजमीन की रुकी प्रमोशन की जाएगी। वफाकी हुकूमत और सरकारी मुलाजमीन के दरमियान मुआहदा तय पा गया। वज़ीर दिफा परवेज खटक ने कहा, मुल्क के मुआशी हालात अच्छे नहीं, वरना ऐसे हालात की नौबत ही ना आती। मोहम्मद अली सतपारा समेत लापता कोपेमाओं का ताहाल सुराग न लग सका। खुसूसी मिशन छठे रोज भी जारी रहा। सर्वेलेंस तैयारे के जरिए इंफ्रारेड तकनीक का इस्तेमाल। लापता कोपेमाओं की जमीनी तलाश के लिए हाई पोर्टर्स बेस कैंप भी मौजूद। कोपेमा गुज़िश्ता जुमे को केटू सर करने के दौरान लापता हुए। पाकिस्तान ने पहला T20 मैच सनसनीखेज मुकाबले के बाद जीत लिया। जनूबी अफ्रीका को 3 रन से शिकस्त। 170 रन के हदफ के ताक़ुब में प्रोटीज 166 रन बना पाए। रेजा हेनरिक्स ने 54 जबकि जानमन मलान ने 44 रन बनाकर मैच को दिलचस्प बना दिया। मोहम्मद रिजवान 104 रन की शानदार इनिंग्स खेलने पर मैन ऑफ द मैच करार पाए। सीरीज का दूसरा मैच कल लाहौर में खेला जाएगा।
اور نئے چینی سال کا استقبال چین میں تقریبات کا آغاز ہو گیا۔ ملک بھر میں موسیقی کی محفلیں، روایتی رقص اور منفرد صلاحیتوں کا مظاہرہ۔ ہال مہمانوں سے بھر گئے، عمارتیں روشنیوں سے جگمگا اٹھیں۔ واپس اپنے گھر جائیں گے۔ میں پرویز کھٹک صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ ادھر آئیں۔ یہ آپ کو پتہ ہے کہ تقریباً 3-4 مہینے سے ایک سال سے فیڈرل امپلائیز کی ڈیمانڈز تھے، اور اس طرح صوبائی جو تنظیمیں ہیں ان کی بھی ڈیمانڈز تھے کہ ہمارے جو تنخواہیں، بیسک تنخواہیں ہیں، اس میں بہت زیادہ فرق ہے۔ کچھ لوگوں کا ان سے 200% زیادہ ہے، کوئی 100%۔ ہمارا ان کے ساتھ فائنل فیصلہ ہوا کہ جو ایوریج نکالا گیا اس ایوریج تقریباً 60% فرق ہے یہ فیڈرل امپلائیز کے بیچ میں۔ اس پر فیصلہ ہوا کہ 60% کا 40% ان کو دیں گے، وہ تقریباً 24% بنتا ہے۔ لیکن ہم نے فیصلہ کیا ہے ان سے مل کے کہ ہم ان کو ایڈ ہاک ریلیف 25% کا سارے فیڈرل امپلائیز کو دیں گے۔ اور ساتھ ساتھ جو صوبائی یہاں پر تنظیمیں ہیں ان کی بھی ڈیمانڈز ہے۔ آج بھی پرائم منسٹر نے دونوں چیف منسٹر سے بات کی، میں وہاں موجود تھا۔ ان کو انہوں نے خود ڈائریکشن دی ہے کہ یہ آپ کا مسئلہ ہے، ان کو ادھر نہیں آنا چاہیے، اور واپس جا کے ان سے بیٹھیں، اور جو فیصلے ہم کریں گے آپ بھی ان کے ساتھ مل کر فیصلے کر لیں۔ تو ہم ایک ڈائریکشن دیں گے صوبائی حکومت کو کہ یہ فیصلے یہاں پر وفاق سے ہو چکے، تو آپ بھی اپنے امپلائیز کے بٹھائیں، اور جو فرق ہے تنخواہوں میں اس کو ڈیل کریں، تو انشاءاللہ وہ مسئلہ صوبائی سطح پر حل ہو جائے گا۔ اور ہم ان کو ریکمینڈ بھی کریں گے، ڈائریکشن بھی دیں گے، تاکہ ان کی تکالیف ختم ہو جائے۔ دوسرا فیصلہ ان کے ساتھ اپ گریڈیشن کا ہوا ہے کہ جو ہمارے صوبے میں کے پی میں یا پنجاب میں اس طرز پر ان سب کے لیے اپ گریڈیشن کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور یہ جون بجٹ سے کے بعد شروع ہو جائے گا، اور ان کو وہ سہولت بھی ملنا شروع ہو جائے گی۔ دوسرا ان کا ایڈ ہاک ریلیف، وہ بھی انشاءاللہ ان کے پے اسکیل میں جون بجٹ میں مرج ہو جائے گا، اور اس میں بھی کافی ان کو جو اسکیل میں ایڈ ہاک ریلیف ملے گا وہ بھی ان امپلائیز کو ان کا فائدہ پہنچے گا، اور یہ ان لوگوں کی ڈیمانڈ تھی۔ تیسرا ٹائم اسکیل کا صوبوں میں کسی صوبے میں ہو چکا ہے، کسی میں ہمارے صوبے میں ہو چکا ہے، تو اس طرز پر بھی ہم ان کو ٹائم اسکیل کا اپروول دیں گے۔ لیکن فیصلہ یہ ہوگا کہ اس کا طریقہ کار بنانا پڑے گا کہ کس نے پروموٹ ہونا ہے، کس نے نہیں ہونا۔ کوئی جو کام کرتا ہے اس کو زیادہ موقع ملنا چاہیے، جو ہڈ حرام ہے اس کو موقع نہیں ملنا چاہیے۔ تو مل کر ہم نے اس پر ایک پالیسی بنانی ہے، اور اس پالیسی کا انشاءاللہ اس پر بھی عمل درآمد جو ہے جون بجٹ میں ہو جائے گا۔ اس وقت امیجیٹ جو ہے آج فائنینس سے ہم نوٹیفائی کرا دیں گے، امیجیٹ جو ریلیف ہے ایڈ ہاک ریلیف